बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। वफाकी हुकूमत ने ISI को फ़ोन टेपिंग की इजाज़त दे दी है। ये काबीना का फैसला है और काबीना से इसकी मंजूरी हो चुकी है। ISI के पास अब इख्तियार होगा कि हर शख्स की कॉल जो है वो रिकॉर्ड होगी, हर शख्स की कॉल रिकॉर्ड होगी। वो जो पहले ऑडियो लीक्स, आपको पता है केस, इससे पहले कितने कितने लोगों की ऑडियोज़ लीक हुई हैं। मुज़ाहिर नकवी, परवेज़ इलाही, बुशरा बीबी, जुल्फी बुखारी, उसके बाद इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, उमर अता बंदयाल की सास महाज बीन नून, और वो जो थी इमरान खान का जो वो वकील था, क्या नाम था उसका, ख्वाजा तारिक, उसकी बीवी राफिया तारक। तो बड़े बड़े लोगों की सर ऑडियोज़ लीक हुई थी। और पाकिस्तान का सियासी निज़ाम जिसके चेहरे से पर्दा उठा था वो मज़ीद गंदा हो गया था। क्यों? क्योंकि लोगों के जो है ना करतूत सामने आ गए थे। पता चल गया सी कि कौन इमरान खान की मोहब्बत से गिरफ्तार है। तो ये चीज़ें तो सामने आ गई थी। अच्छा, इसके ऊपर एक आपको पता है कि अदालत में केस की समाअत हुई थी और ऑडियो लीक्स केस के अंदर उस वक्त जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस की समाअत हो रही थी तो केस क्या था, जो PTI के रहनुमा थे अबूजर चद्दड़ और साकिब निसार, जो साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहे हैं, उनके साहिबजादे नजम साकिब, इन दो शख्सियात की ऑडियो लीक होती है। और वो ऑडियो लीक्स केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बेंच करता है जिसमें जस्टिस बाबर सत्तार होते हैं, ऑनरेबल जज। वो कहते हैं कि जी जो ऑडियो लीक्स जो केस है इसमें वो एक हुक्म जारी कर देते हैं। और आपको पता है वो हुक्म ये होता है कि वो इसके ऊपर एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो फैसला देते हैं। जस्टिस बाबर सत्तार इन पिटिशंस के ऊपर पाकिस्तान के हसास इदारों को कहते हैं कि आप फोन टेप नहीं कर सकते। वो कहते हैं आप फोन टेप नहीं कर सकते। और फिर ये भी पता चला कि जस्टिस बाबर सत्तार के वाले से ये खबर आई कि वो कह रहे हैं कि जी मुझे इस केस से सेपरेट होने के लिए कहा गया और मुझे कहा गया कि तुम इस केस से खुद को अलहदा कर लो, तुम ऑडियो लीक्स केस की समाअत ना करो और इस केस से माजरत कर लो। उन्होंने ये भी कहा। और फिर उन्होंने ये भी कहा, आपको पता है जो 6 जजेस ने खत लिखा था ISI की जुडिशल मामलात में मुदाखलत पर, एक जज साहब ने तो ये कहा कि जी हमारे फोन टेप होते हैं, यहाँ तक कि हमारी जासूसी होती है, हमारे कमरों के अंदर कैमरे नस्ब किए गए। उन्होंने कहा कि जी हमारे बेडरूम्स तक, हमारी प्राइवेसी तक जो है वो डिस्टर्ब हुई, यहाँ तक उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया। अब इसके ऊपर वफाकी हुकूमत जो है, वफाकी हुकूमत ने खुफिया एजेंसी ISI को शहरियों की फ़ोन कॉल्स सुनने का जो है ये या ट्रेस करने की जो मंजूरी दी है, इस हवाले से ISI को फ़ोन कॉल सुनने या ट्रेस करने का जो इख्तियार मिल गया है, काबीना ने फैसले की समरी की मंजूरी सर्कुलेशन के ज़रिए दी है। काबीना के फैसले में कहा गया कि एजेंसी की जानिब से नामजद किए गए अफसर को फ़ोन कॉल में मुदाखलत या इसको ट्रेस करने का इख्तियार होगा। एजेंसी इस काम के लिए ग्रेड 18 से कम के अफसर को तैनात नहीं कर सकेगी। काबीना ने नामजदगी का इख्तियार PTA एक्ट 1996 के सेक्शन 54 के तहत दिया, 54 के तहत। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको याद है कि जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने उस वक्त जो सीनियर एंकर पर्सन थे मंसूर अली खान, उनको एक इंटरव्यू दिया। अच्छा, उन्होंने इंटरव्यू के दौरान ये इंकशाफ किया, उन्होंने कहा कि जी ISI जो है ना वो फ़ोन टेप करती है। उन्होंने कहा कि ISI फ़ोन टेप करती है। तो उन्होंने कहा कि ISI बहुत अच्छा करती है, मुझे पता है अगर मैंने करप्शन नहीं की तो मुझे डर किस बात का है। और वो उस वक्त कहते थे उसको उस हवाले से अप्रिशिएट करते थे क्योंकि वज़ीर आज़म थे ना। ज़ाहिर बात है सर, पीछे से जो ऑर्डर मिलता है फिर बात तो वही करनी है। और उनको पता था, वो तो खुद तो हाथ में उनके इख्तियार कोई नहीं था, सारा कुछ तो जनरल बाजवा के हाथ में था। तो उन्होंने कहा ISI जो है ना वो फ़ोन टेप करती है, जासूसी तो नहीं, खैर का ये कहा कि जी फ़ोन टेप करती है। मंसूर अली खान साहब को इंटरव्यू देते हुए वो ये कह रहे हैं कि ISI फ़ोन टेप करती है और बिल्कुल ठीक करती है। तब पाकिस्तान की ISI जो है ना उसके वाले से बड़ी तारीफें हो रही थी। आज वो ISI और फौज बड़ी बुरी हो गई। आज पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लग रहे हैं कि जी आप तो सियासत में इन्वॉल्व हो गए, आपने हमारा मैंडेट चोरी किया, आपने हमें जेल में डाला, गैर कानूनी जेल में डाला। ये बातें खैर अब ये होनी है क्योंकि ज़ाहिर बात है उस वक्त तो ये बातें नहीं हो रही थी, क्योंकि उस वक्त तो वो आंखों का तारा थे, लाडला रियासत पाकिस्तान थे। और उस वक्त वो किसी की आंखों का तारा इसलिए बने थे क्योंकि वो जिनको बड़ा शौक था उनको लाने का इक़्तिदार में, और जो कहते थे कि इमरान खान को भी आजमा के वेख लिए, इमरान खान भी बड़ा अच्छा डिलीवर कर सकता है।
تو اچھی بات ہے سر، 3.5 سال پھر ان کو دیکھا، جو آئی ایم ایف کے ساتھ مل کر انہوں نے پاکستان کا حلیہ بگاڑا، سوا ستیہ ناش کیا، جو ملک کو مہنگائی کی دلدل میں دھکیلا اور ملک کو ایک بحران میں دھکیل دیا۔ بحران ہی تھا نا، آئی ایم ایف کے پاس جانا بھی ایک بحران تھا۔ تو جو عمران خان صاحب نے کیا اس کے بعد تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہوتا رہا۔ اب خیر، یہ جو آئی ایس آئی کو فون ٹیپنگ کا اختیار ہے، اس حوالے سے جی اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کا ایک بیان آیا۔ انہوں نے کہا کہ آئی ایس آئی کو فون ٹیپنگ کا اختیار دے کر شہباز شریف نے اپنی شہرت کاٹی ہے۔ یہ وہی کالا قانون ہوگا جس کے ذریعے بلاول، مریم، زرداری، شہباز شریف سارے کے سارے عدالتوں میں گھومتے پھرتے نظر آئیں گے، یہ عمر ایوب صاحب کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اگر آئی ایس آئی کو وہ فون ٹیپنگ کا اختیار مل گیا سر، تو اس کا مطلب کہ پھر اس سے اچھی بات تو کوئی ہو نہیں سکتی کہ بڑے بڑے لوگ اب زد میں آ جائیں گے۔ وہ جو پہلے جو سابقہ کردار تھے، جو پرویز لائی، محمد خان بٹی، وہ جو برطرف ہوئے جج مظاہر نقوی، اس کے بعد عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی، زلفی بخاری، ابوذر چدڑ، نجم ثاقب، یہ کیا نام تھا اس کا، مہاجبین نون، اور وہ رافعہ طارق، تو اس طرح کے کئی لوگ تھے جن کی آڈیوز لیک ہوئیں۔ فواد چودھری صاحب بھی تھے، ان کی بھی ہوئی۔ تو اس میں بہت سے لوگوں کے چہروں سے پردہ اٹھا۔ تو اگر آئی ایس آئی کو یہ اختیار مل گیا ہے تو اس پر پاکستان کی جو انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں، ہیومن رائٹس کی جو آپ سمجھ لیں کہ جو ہیں وہ سرکردہ لوگ ہیں، وہ اس پر بڑی تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، اور اس پر جی کہا جا رہا ہے کہ جی یہ بڑا حیران کن فیصلہ ہے، سرپرائزنگلی یہ بڑا غلط ہے کہ حیران کن طور پر دیکھا جائے تو یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ لوگوں کی کالز ریکارڈ ہوں گی۔ تو اس حوالے سے جی لاہور ہائی کورٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ پٹیشن گئی ہوئی ہے، اس پر لارجر بینچ دینے کا فیصلہ آئے گا، کیا آتا ہے کیا نہیں آتا۔ لیکن سر یہ تھی خبر جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور لاڈلا ریاست پاکستان عمران احمد خان نیازی کے بقول آئی ایس آئی لوگوں کی فون ٹیپ کرتی ہے تو بہت اچھا کرتی ہے۔ یہ ماضی کا بیان اور اب کا بیان، اسٹیبلشمنٹ نے میرا مینڈیٹ چرایا، اسٹیبلشمنٹ نے میرا مینڈیٹ چوری کیا۔ بھائی کہاں چوری کیا؟ اگر کوئی الزام ثابت ہو جاتا ہے تو آپ کو جو ہے نا سر آنکھوں پہ رکھا جائے گا۔ آپ ثابت کریں الزام، کہاں چوری کیا؟ آپ کہتے ہیں کہ جی ہم فارم 45 سے آئے یا فارم 47 سے آئے، تو ثابت کر دیں، جائیں عدالتوں میں جا کر کیس کریں اور دکھائیں ثبوت کہ کون جو ہے وہ دھاندلی سے آیا۔ جو کے پی کے میں الیکشن ہوا وہ امیر المومنین کا ہوا، اور جو باقی جگہوں پر ہوا، صوبوں میں، باقی صوبوں میں ہوا اور وفاق میں ہوا، وہ منافقین کا ہوا بقول عمران خان۔ تو سر آئی ایس آئی کو اختیار تو مل گیا ہے، اور پی ٹی اے ایکٹ 1996 کے سیکشن 54 کے تحت ملا ہے کہ آئی ایس آئی اب سب کی کالز ریکارڈ کرے گی، اور سب کی کالز ریکارڈ کرنے کا اختیار ہوگا۔ جو جو کال پہ بات کرے گا بڑا محتاط ہو کر سر بات کرے۔ پولیٹیکل باتیں جو ہے نا وہ بڑی سوچ بچار سے کی جاتی ہیں۔ اور پھر آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ یہ جو سیاسی باتیں ہیں نا، یہ فون کے اوپر جب ٹیپ ہو رہی ہوں گی نا بڑی بڑی شخصیات کی، جو جو لگے ہوں گے، سب کا پتہ چل جائے گا کون کیا کر رہا ہے، کیونکہ یہ معاملہ چھپنے والا نہیں ہے۔ تو پی ٹی اے کا جو ایکٹ ہے اس کے سیکشن کے تحت یہ اختیار مل گیا، اور وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی ہے، اور جو منظوری دی ہے اس کا مطلب کہ اب یہ جو آئی ایس آئی کے پاس اختیار آ گیا، اس پر بڑے لوگوں کو محتاط ہونا پڑے گا۔ تو میں آپ کو بھی خبردار کر رہا ہوں کہ پولیٹیکل باتیں فون پہ نہ کیے گا، جو بات کرنی ہو بیٹھ کر کر لیں، لیکن بیٹھ کر بھی تب کریں جب آپ 2 بندے کے 3 بندے بیٹھے ہوں۔ اس میں پبلک گیدرنگ میں باتیں بیٹھ کر نہیں کرنے والی ہوتی ہیں کہ جی لوگ آج کل آپ نے دیکھا نا اکثر اوقات لوگ سیاسی باتیں سٹارٹ کر دیتے ہیں پبلک گیدرنگ میں۔ اب ہمیں کیا پتا ہمارے سراؤنڈنگز میں کون سے لوگ بیٹھے ہیں، پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارے سراؤنڈنگز میں کون سے لوگ بیٹھے ہیں جو ہماری گفتگو کو لیک کر سکتے ہیں یا اس کو ریکارڈ کر سکتے ہیں، ہمیں تو نہیں پتا۔ تو سر اس لیے یہ جو چیزیں ہیں نا یہ بڑی خطرناک ہیں، اور اس لیے خطرناک ہیں کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی مزید منجیاں ٹھوکیں گی، اور ان کی پارٹی کے لوگ جو اب چیخیں مار رہے ہیں، پہلے وہ انہی جو ہے نا وہ فیصلوں پر بغلیں بجا رہے تھے، آج وہ انہی فیصلوں پر چیخیں مار رہے ہیں، اور مجھے لگ رہا ہے وہ تا قیامت انہی فیصلوں کے اوپر چیخیں ماریں گے، کیونکہ ان کے پلے کچھ نہیں رہا۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔